बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। जमाल हुस्न की अल्फाज में ताबीर नामुमकिन, जमाल हुस्न की अल्फाज में ताबीर नामुमकिन, मुजस्मे नूर की खींचे कोई तस्वीर नामुमकिन। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो हजूर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिया मुबारक के बारे में है, जिसमें आप बकौल इब्राहीम बिन मोहम्मद जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद में से हैं, यानी पोते हैं, जो उन्होंने फरमाया वो हम आपके आगे बयान करेंगे। इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, जिन बहन भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपकी नॉलेज में इजाफे के लिए वीडियो पे बहुत मेहनत करते हैं। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं वीडियो की जानिब। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाल मुबारक की महक का ताबीर करना मुमकिन नहीं। हज़रात सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी हिम्मत कुछ ज़ब्त फरमाया, उसका खुलासा पेश है। इब्राहीम बिन मोहम्मद जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की औलाद में से हैं, यानी पोते हैं, वो फरमाते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिया मुबारक का बयान फरमाते तो कहा करते थे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना ज़्यादा लंबे थे, ना ज़्यादा पुस्ता कद, बल्कि म्याना कद लोगों में थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक ना बिल्कुल पेचदार थे, ना बिल्कुल सीधे, बल्कि थोड़ी सी पेचीदगी लिए हुए थे। न आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोटे बदन के थे, न गोल चेहरा कि अलबत्ता थोड़ी सी गोलाई आपके चेहरा मुबारक में थी, यानी चेहरा अनवर ना बिल्कुल गोल था ना बिल्कुल लंबा, बल्कि दोनों के दरमियान था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सफ़ेद सुर्खी माइल था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आँखें नहायत स्याह थीं और पलकें दराज, बदन के जोड़ों की हड्डियाँ मोटी थीं, मसलन कहनियाँ और घुटने, और ऐसे ही दोनों मोढ़ों के दरमियान की जगह भी मोटी और पुरगोश्त थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक पर मामूली तौर से ज़ायद बाल नहीं थे, यानी बाज़ आदमी ऐसे होते हैं कि उनके बदन पर बाल ज़्यादा हो जाते हैं। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक पर ख़ास हिस्सों के अलावा जैसे बाजू, पिंडलियाँ वगैरह, उनके अलावा और कहीं बाल ना थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक से नाफ तक बालों की लकीर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ और कदम मुबारक पर गोश्त थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले चलते तो कदमों को कुव्वत से उठाते, गोया कि पस्ती की तरफ चल रहे हैं। जब आप किसी की तरफ तवज्जो फरमाते तो पूरे बदन मुबारक के साथ तवज्जो फरमाते थे, यानी ये कि सिर्फ गर्दन फेर कर किसी की तरफ मुतवज्जो नहीं होते थे, इसलिए कि इस तरह दूसरों के साथ लापरवाही जाहिर होती है। सुभान अल्लाह। और बाज़ औक़ात तकब्बराना हालत हो जाती, बल्कि सीना मुबारक समेत इस तरफ रुख फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों मुबारक शानों के दरमियान मोहर नबूवत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा सखी दिल वाले थे और सबसे ज़्यादा सच्ची ज़ुबान वाले थे, सबसे ज़्यादा नरम तबीयत वाले थे और सबसे ज़्यादा शरीफ घराने वाले थे। गर्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलो ज़ुबान, तबीयत, ख़ानदान, औसाफ ज़ाती और निस्बती हर चीज़ में से सबसे ज़्यादा अफजल थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो शख्स यकायक देखता मरऊब हो जाता था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक़ार इस कदर ज़्यादा था कि अव्वल वहला में देखने वाला रौब की वजह से हैबत में आ जाता था।
اس کے علاوہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو مخصوص چیزیں عطا ہوئیں ان میں رعب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کیا گیا، اور جو شخص پہچان کر میل جول کرتا وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کریمہ اور صاف جمیلہ کا گھائل ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب بنا لیتا تھا۔ آپ کا حلیہ بیان کرنے والا صرف یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا با جمال با کمال نہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا۔ ایک دفعہ سب لوگ پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قد مبارک نہ بہت لمبے نہ پستہ قد بلکہ درمیانہ اور معتدل قد مبارک تھا، بالکل متوسط قد والے سے کسی قدر طویل تھا۔ البتہ آپ کا معجزہ تھا کہ مجمع میں سب سے لمبے معلوم ہوتے تھے۔ آپ کے سر مبارک اور بدن مبارک کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ سر مبارک تناسب کے ساتھ بڑا تھا اور بدن مبارک پر سینہ سے ناف تک بالوں کی ایک لکیر تھی۔ اس لکیر کے علاوہ دونوں چھاتیاں اور پیٹ بالوں سے خالی تھا، البتہ دونوں بازو، کندھوں اور سینے کے بالائی حصہ پر بال تھے۔ بدن مبارک ٹھوس تھا، لٹکا ہوا جسم نہ تھا۔ بدن کے اعضاء خوبصورت اور نورانی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چہرہ مبارک آپ کا رنگ نہایت چمکدار اور کھلتا ہوا تھا۔ چہرہ مبارک بالکل گول نہ تھا بلکہ تھوڑی سی گولائی تھی۔ چہرہ مبارک 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا تھا۔ پیشانی مبارک کشادہ تھی، داڑھی مبارک گنجان اور بھرپور تھی۔ دہن مبارک اعتدال کے ساتھ فراغ تھا۔ یہ فصیح و بلیغ فرد کی نشانی ہے۔ اب بات کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ کے بارے میں۔ آنکھیں سیاہ تر، پلکیں دراز، آنکھوں کا شگاف تناسب کے ساتھ زیادہ تھا۔ سرخ دھاریاں بھی تھیں۔ جب کسی سے بات فرماتے تو بقدر ضرورت دیکھتے اور حیا کی وجہ سے آنکھیں نیچی فرما لیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال مبارک کسی قدر بل کھائے ہوئے تھے۔ اگر بالوں میں اتفاقاً مانگ نکل آتی تو مانگ رہنے دیتے ورنہ چھوڑ دیتے، اور اگر نکالتے تو درمیان سے نکالتے۔ بھویں گھنی لیکن باریک تھیں اور بالکل ملی ہوئی بھی نہ تھیں۔ دونوں ابرو کے درمیان ایک رگ تھی جو غصہ کے وقت ابھر جاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناک تناسب کے ساتھ لمبی تھی جس پر نور چمکتا تھا۔ ابتداءً دیکھنے والا آپ کو بڑی ناک والا سمجھتا جو کہ نور حسن کی وجہ سے محسوس ہوتا۔ رخسار مبارک اور گردن مبارک نرم اور ہموار تھے، اس طرح گردن مبارک اور نرم چمکدار تھی۔ دانت مبارک، دندان مبارک باریک اور آبدار تھے۔ سامنے کے دو دانت مبارک یعنی ثنایا کے درمیان فاصلہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک چوڑا تھا، دونوں کاندھوں کے درمیان نسبتاً زیادہ فاصلہ تھا۔ یہ سخاوت شجاعت کی علامت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیز چلتے، جھک کر چلتے اور پیر اٹھا کر چلتے، یعنی گھسیٹتے ہوئے نہیں چلتے تھے۔ ذرا کشادہ قدم رکھتے، چھوٹے چھوٹے قدم نہیں رکھتے تھے۔ چلتے تو ایسا معلوم ہوتا کہ گویا پستی میں اتر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ مبارک اور پاؤں مبارک کشادہ اور گوشت سے بھری ہوئی، یہ قوت شجاعت کی علامت ہے۔ بازو مبارک بڑے اور ہتھیلیاں چوڑی تھیں، انگلیاں تناسب کے ساتھ بڑی تھیں، کلائیاں مبارک دراز تھیں، تلوے قدرے گہرے تھے۔ الغرض حلیہ مبارک میں ہر چیز کمال حسن کو پہنچی ہوئی تھی۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ نیو ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔